बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मिनहाजुल अरबिया का जुज़्व सानी पढ़ेंगे, यानी दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। पहला हिस्सा आप छठमाही अव्वल में पढ़ चुके हैं, अब दूसरा हिस्सा छठमाही के बाद आप शुरू कर रहे हैं। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला। दर्स नंबर 1 यानी सबक नंबर 1, मुअन्नस अस्माए इशारा, यानी आज के सबक में जो आप पढ़ेंगे ये अस्माए इशारा मुअन्नस के लिए है। हाजिही तिलका, हाजिही ये भी मुअन्नस के लिए है, तिलका ये भी मुअन्नस के लिए है। फर्क इसमें यह है कि हाजिही करीब के लिए, तिलका मगरिब के लिए। हाजिही माने ये, तिलका माने वो। हाजिही माने ये, तिलका माने वो। हाजिही बिंतुन, यह लड़की है। बिंतुन माने लड़की। हाजिही यहाँ पढ़ चुके हैं, यह लड़की है। तिलका ताविलतुन, तिलका माने वो, ताविलतुन माने मेज, वो मेज है। हाजिही मिबराअतुन, मिबराअतुन के माने होता है कलम तराश, जिसको इंग्लिश में शॉर्पनर कहते हैं। हाजिही माने यह, मिबराअतुन माने कलम तराश, यह कलम तराश है। तिलका महायतुन, हाँ तो आप यहाँ पढ़ रहे थे हाजिही मिबराअतुन, हाजिही माने यह, मिबराअतुन माने कलम तराश या शॉर्पनर, यह कलम तराश है। तिलका महायतुन, महायतुन के मतलब रबर होता है। तिलका माने वो रबर है। हाजिही कुर्रासतुन, कुर्रासतुन माने कापी, यह कापी है। अलबिंतु जालिसतुन, अलबिंतु माने लड़की, जालिसतुन माने बैठना या बैठी हुई, मुअन्नस के लिए है जालिसतुन। लड़की बैठी है। जहाँ दफ्तर भी कहते हैं, यहाँ कुर्रासतुन पर स्टार बना हुआ है, फिर यहाँ पर हाशिया के तौर पर लिख दिया गया है दफ्तर भी कहते हैं, यानी कुर्रासतुन दफ्तर भी कहते हैं, कुर्रासतुन माने लेकिन कापी। अत्ताविलतु सगीरतुन, अत्ताविलतु माने मेज, सगीरतुन माने छोटी, मेज छोटी है। अलमिबराअतु जदीदतुन, कलम तराश या शॉर्पनर नया है। अलमहायतु मुफीदतुन, रबर फायदेमंद है, मुफीदतुन माने फायदेमंद। अलकुर्रासतु जरूरियतुन, कापी जरूरी है, जरूरियतुन माने जरूरी। अलकुर्रासतु आप पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। हाजिहिल बिंतु जमीलतुन, यह लड़की खूबसूरत है, जमीलतुन माने खूबसूरत। ला कबीहतुन, ला माने नहीं, और कबीहतुन माने बदसूरत, बुरा, बुरी शक्ल सूरत वाला। ला कबीहतुन बदसूरत नहीं। हाजिहिल बिंतु जमीलतुन, यह लड़की खूबसूरत है। ला कबीहतुन बदसूरत नहीं। तिलका ताविलतु सगीरतुन, वह मेज छोटी है। तिलका माने वो मेज छोटी है। ला कबीरतुन बड़ी नहीं। तिलकल मिबराअतु जदीदतुन, वो कलम तराश जदीदतुन नया है, वो कलम तराश नया है। ला कदीमतुन पुराना नहीं। कदीमुन माने पुराना, उसी पर ता दाखिल करके मुअन्नस बना लिया गया है। ला कदीमतुन पुराना नहीं। कुल्लु शैइन फी हाज़ा रस्मी दिल बिनती, कुल्लु माने तमाम या हर, शैइन माने, शैउन माने चीज, लेकिन कुल्लू की वजह से यह शैइन पर जेर आया है, क्योंकि यह मुज़ाफ है, मुज़ाफ इलैह। खैर अभी इतनी बारीकी में जाने की जरूरत नहीं है, अगर आप जान लेंगे तो माशाअल्लाह। फी हाज़ा रस्मी, फी माने में, आप गुज़श्ता सबक में, गुज़श्ता किताब में पढ़ चुके हैं। रस्म माने तस्वीर, लिल बिंत लड़की के लिए। हर चीज, कुल्लु शैइन हर चीज, फी हाज़ा रस्मी इस तस्वीर में। हाजा के माने ये होता है और इस भी होता है, ये, इस और इन। इसका हाजा के माने ये भी होता है, इस भी होता है,
اور ان بھی ہوتا ہے. اس تصویر میں للبنتی لڑکی کے لیے ہے. تمام چیز کلو شیء تمام چیز اس تصویر میں للبنتی لڑکی کے لیے ہے. ایک اب غور کریں گے تو حاضی اور تلکا دو طرح سے اس میں اشارہ پائیں گے، اور یہاں اس میں اشارہ حاضا آ گیا. تو کیا آج کے سبق میں مؤنث کے لیے تھا، یہ مذکر کے لیے، اس حاضا مذکر کے لیے ہے، جبکہ بحث چل رہی تھی مؤنث کے لیے. اس کو کیوں؟ اس کو لانا مقصد نہیں تھا، یہ ضمناً آ گیا. یہ سب جو اس میں اشارت ہے ان کو لانا مقصد کے تحت ہے، یعنی مقصد تھا ان کو لانا، لیکن یہ جو آیا ضمناً آ گیا، یہ مقصد نہیں. ہاذا اس میں اشارہ مذکر کے لیے لانا مقصد نہیں تھا، لیکن یہ اس کی ضرورت پیش آ گئی تو لے آئے گا. ایسا تو اس پر اعتراض نہیں کر سکتے ہیں کہ آج کے سبق میں جتنے بھی اس میں اشارہ رہیں گے سب مؤنث شمار کیے جائیں گے، کیونکہ شروع میں لکھ دیا گیا ہے اسماء اشارہ برائے مؤنث، یہاں لکھ دیا گیا ہے مؤنث اسماء اشارہ، تو یہ بھی اسماء اشارہ اس کو بھی مؤنث کہہ دیا جائے، ایسا پتہ نہیں. البنت مشغولۃ بالقراءۃ، لڑکی مشغول ہے، مصروف ہے، بزی ہے جس کو انگلش میں کہیں گے، بالقراءۃ پڑھنے میں. قراءت مانے پڑھنا، با مانے میں. تو ترجمہ کریں گے البنت لڑکی مشغولۃ مشغول ہے یا مصروف ہے بالقراءۃ پڑھنے میں. القراءۃ لازمۃ لکل بنت، پڑھنا لازمۃ مانے ضروری یا لازم، پڑھنا ضروری ہے لکل بنت ہر لڑکی کے لیے. اب یہاں پر آ گیا اسئلہ. اینا تلک البنت، اینا مانے کہاں، تلکا مانے وہ، البنت مانے لڑکی. وہ لڑکی کہاں ہے، وہ لڑکی کہاں ہے؟ تو آپ جواب دے دیں گے البنت فی المدرسۃ یا فی البیت، جہاں بھی ہو وہاں بتا دیں گے. لمن المبراۃ، قلم تراش کس کے لیے ہے؟ تو کہیں گے المبراۃ للبنت یا للولد، لڑکا کے لیے ہے تو للولد اور لڑکی کے لیے ہے تو للبنت کہہ دیں گے. لمن الکراسۃ، کاپی کس کے لیے ہے؟ تو جس کے لیے ہو اس کو آپ بتا دیں گے، کہہ دیں گے الکراسۃ للبنت یا للولد، یا میرے لیے ہے تو لی، یا تیرے لیے ہے تو لگا. الکراسۃ لکا یا الکراسۃ لی یا الکراسۃ للبنت یا الکراسۃ للولد. کیفا تلک المبراۃ، وہ قلم تراش کیسا ہے؟ کیفا مانے کیسا، تلکا مانے وہ قلم تراش کیسا ہے؟ تو کہہ دیں گے المبراۃ جدیدۃ، نیا ہے، یا اگر آپ کو پرانا کہنا ہے تو قدیمۃ کہہ دیجئے، المبراۃ قدیمۃ. این الطاولۃ، میز کہاں ہے؟ تو کہہ دیں گے الطاولۃ فی المدرسۃ، مدرسے میں ہے، یا فی الغرفۃ یا روم میں ہے، یا فی البیت گھر میں ہے، جہاں ہو اس جگہ کا ذکر کر دیں گے. من مشغول بالقراءۃ، پڑھنے میں کون مشغول ہے؟ من مانے کون، مشغول مانے مصروف یا بزی، بالقراءۃ با مانے میں، با مانے میں، القراءۃ مانے پڑھنا. پڑھنے میں کون مشغول ہے؟ تو کہہ دیں گے یہاں جملہ موجود ہے البنت مشغولۃ بالقراءۃ، اسی کو آپ کہہ دیں گے. بس آج کا سبق مکمل ہوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.